धर्म प्रेमी सज्जनों तथा विश्ववासियों, मैंने आप लोगों को कई बार कहा कि जितने भी मजहबी ग्रंथ हैं, मजहबी किताब हैं, मजहबी किताबों का ईश्वरीय होना संभव नहीं। क्यों? कि मजहबी किताब में जो बातें दर्शाई गई हैं या बताई या लिखी गई हैं, वह ईश्वरीय ज्ञान होना संभव नहीं है। एक छोटा सा नमूना मैं आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। कुरान में 114 सूरतें हैं। ये सूरा नंबर 19, जिसका नाम मरियम है, सूरा का नाम मरियम है। इसकी शुरुआत कहाँ से हो रही है, इसे सुने। काफ हा या आइन स्वाद। इसका अर्थ हज़रत मोहम्मद साहब को मालूम नहीं था और न किसी मुसलमान को पता है। ज़िक्र रहमत रब्बिका इंदहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िय्या क़ाल रब्बी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल रासु शैबम वलम अकुम बिदुआइका रब्बि शक़िय्या व इन्नी खिफ्तुल मवाली मिन वराई व कानत इम्राती आक़िरन फ़हबली मिन लदुनका वलिय्या युरीसूनी व युरीसु मिन आल याक़ूब वजअलहु रब्बी रज़िया। इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ही शुरू किया है कि बहुत ही मेहरबान है, हमारा रहम करने वाला नाम शुरू करता हूँ उनके नाम से। काफ है या इन सौद, ये है तेरे परवरदिगार का इस मेहरबानी का ज़िक्र जो इसने अपने बंदे ज़करिया पर की थी। अब ये पहली आयत में ही अल्लाह ने ये बताया है कि ये तेरी परवरदिगार की मेहरबानी है जो ज़करिया पर की थी। ज़करिया एक पैगंबर का नाम है। आगे सुनिए। जबकि उसने अपने रब से खफिया दुआ की थी, यानी छुप छुप करके दुआ की थी कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियां बूढ़ी हो गई हैं और बुढ़ापे की वजह से मेरे सर से सफ़ेद बालों की शौले उठ रहे हैं, लेकिन मैं कभी भी तुझसे दुआ करके महरूम नहीं हुआ या महरूम नहीं रहा। यानी अल्लाह से ज़करिया दुआ मांग रहे हैं कि ऐ अल्लाह, मेरी हड्डी बूढ़ी हो गई है, बाल सफ़ेद हो गई है और मैं लाचार हूँ और मैं माज़ूर हूँ, मैं कमज़ोर हूँ और मेरी बाल भी सफ़ेद हो चुके हैं, पर मैं तुझसे दुआ मांगा कभी भी महरूम नहीं रहा। यानी तुझसे जो भी मैं मांगा उसे पाया, उससे कभी मैं महरूम नहीं रहा और तूने हमें मायूस नहीं किया। मुझे अपने मरने के बाद अपने क़ुराबत दारों का ज़िक्र है। मेरी बीवी भी बाँझ है। दुनिया वालों ज़रा गौर से सुनना, अल्लाह ने क्या फरमाया। और जबकि ये फरमान अल्लाह का नहीं है, ये फरमान ज़करिया का है। ज़करिया बोल रहे हैं अल्लाह से, ये साफ पता लग रहा है। मुझे अपने पास से वारिस अता फरमा। यानी ज़करिया लाचारी हालात में, बूढ़े अवस्था में अल्लाह से ये मांग रहे हैं दुआ कि हमारी लाचारी की हालात में हमें कोई फर्जंद अता फरमा, हमारा कोई वारिस पैदा कर दे जो मेरा भी वारिस हो और याकूब के ख़ानदान का भी जानिशां हो। और मेरे रब, तू इसे अपना मकबूल बंदा बना।
بنا لے۔ اب یہاں میں ایک ہی آیت بول رہا ہوں، ایک نہیں ہے، یہ ہے تو 2 آیت 3 آیت، 1 2 3 4 5 6 آیتیں ہیں ایک ساتھ۔ یہ 6 آیتیں ہیں جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہوں۔ اس سے یہ صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، اور پہلا شبد آیا ہے ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، کہ یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر، اس پروردگار کی مہربانی کا ذکر ہے جو اپنے بندوں پر یعنی زکریا پر کی تھی۔ یعنی اللہ کی مہربانی ذکر کس پر ہے؟ زکریا پر۔ اللہ کی مہربانی زکریا پر ہے۔ تو اس سے صاف پتہ لگ رہا ہے اللہ اگر کسی ایک بندے پر یا اپنے پیغمبر پر رحم کرے تو اللہ دنیا والوں کے ساتھ نیائے کریں گے یا نیائے؟ اور اسی زکریا پر اللہ نے مہربانی کی، اور یہ زکریا چھپ چھپ کر کے اللہ سے دعا مانگتے تھے۔ دعا کیا مانگتے تھے کہ اللہ میرا کوئی وارث نہیں ہے، اور میری ہڈی چور چور ہو رہی ہے، میں بڑھاپے کی حالات میں ہوں، اور میری پتنی بانجھ ہے، میں بڑھاپے کو چھو چکا ہوں، اور بڑھاپے میں لاچار ہوں، اور میری پتنی بانجھ ہے، لیکن مجھے ایک کوئی وارث پیدا کر دے جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب کے خاندان کا بھی وارث ہو یا جانشی ہو، اور میرے پروردگار تو اپنا مقبول بندہ بنا لے۔ یہ ایک ویکتی وشیش اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ تو یہ کر۔ اب اس سے یہ صاف پتہ لگ رہا ہے کہ یہ کلام اللہ نہیں ہے، کلام اللہ کی نہیں ہے۔ اگر اللہ کی کلام ہوئی ہوتی تو یہاں بیچ میں زکریا کہاں سے بولنے لگتے؟ اور یہ ویکتیگت دعا مانگ رہے ہیں، اپنے اولاد کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، اور پتنی بانجھ ہے یہ بتا رہے ہیں، اور اس بانجھ پتنی سے اللہ سنتان دے رہے ہیں۔ اب اس سے یہ اندازہ لگا لیجئے، میں بہت بار بولا ہوں، لیکن میں سوچا کہ آج اس آیات کو آپ لوگوں کے سامنے پرستت کروں، جس سے سورہ مریم کی آیت 6 میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ آیت 6 کو میں نے آپ لوگوں کو سنایا، اور ان 6 آیتوں میں کیا بات ہے، کیا اس میں کہا گیا ہے کہ یہ زکریا اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں۔ تو یہ بات اللہ کی کیوں اور کیسے ہوئی؟ یہ تو زکریا کی ہوئی، اور اللہ کی اگر ہوئی تو اللہ کو دنیا بنانا نہیں آتا، اللہ کو دنیا بنانا نہیں آتا، میں دعویٰ کے ساتھ کہہ رہا ہوں۔ اللہ کو اگر دنیا بنانا آتا ہوتا تو اللہ کسی ایک ویکتی کے لیے اس کی دعا قبول نہ کرتے، اس کے لیے رحم نہ کرتے، اس کی چھپ چھپ کر کے وہ دعا مانگے اور اس کی دعا اللہ قبول کر لے، اور بانجھ مہیلا کو سنتان دے دے، وہ بھی بڑھاپا میں جا کر کے۔ میں کئی بار بولا ہوں، لیکن پھر میں دہرا رہا ہوں، یاد دلا رہا ہوں، اور اس قرآن کی آیتوں کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پرستت کیا۔ تو چھوٹا سا ہی میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، دے رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ قرآن کو تحقیقات کر کے دیکھیے، بدھی کے کسوٹی پر کس کر کے دیکھیے کہ صحیح ارتھوں میں یہ قرآن اللہ کی کلام ہے یا ایک دوسرے کے ساتھ وارتالاپ ہے، ایک دوسرے کو وارتالاپ کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے وارتالاپ کر رہے ہیں۔ تو وارتالاپ اللہ کی کلام میں کیوں اور کیسے ہونا سمبھو ہے؟ اور وہ اللہ دنیا بنانا نہیں آتا اللہ کو، وہ بانجھ مہیلا سے، کیونکہ بانجھ اسی کو ہی کہا جاتا ہے جو مہیلا کبھی بھی سنتان جنم نہ دے سکے، سنتان پیدا نہ کر سکے، اس کا نام بانجھ ہے۔ اگر اس کی سنتان ہو جائے تو پھر بانجھ نام کی سارتھکتا کہاں رہ جائے گی؟ یعنی اللہ کو بھی یہ علم نہیں ہے۔ تو میں یہ نویدن کر رہا ہوں اس کسوٹی پر، یہ ایک تو میں نمونہ کے لیے دے رہا ہوں، ایسا قرآن بھرا پڑا ہے، اسی لیے تو میں اسلام جگت کے عالموں سے کہہ رہا ہوں کہ اس قرآن کو کوئی کلام اللہ صدق کر کے دکھائے، اور قرآن کو کلام اللہ کہنا اندھکار میں پرکاش کو ڈھونڈنا دونوں برابر ہے۔ تو جو لوگ قرآن کو کلام اللہ جانتے ہیں، مانتے ہیں، کہتے ہیں، ان لوگوں کو میری یہ کھلی چنوتی ہے، کھلا دعویٰ ہے کہ آئیں اور سب بیٹھ کر کے ہم سامنے اس پر جانچ کریں، پڑتال کریں، اور صحیح اور غلط کا نرنے لیں، جن مانس کو ہم صحیح بتائیں۔ دنیا والوں کو چاہیے
मानव समाज को चाहिए सत्य का धारण करना और असत का त्याग करना। कल झारखंड से मेरे पास एक मियाँ जी का फ़ोन आया था, वो कभी मैं बताऊंगा। उसने रोज़ा और नमाज के लिए, तरावी के लिए कहा कि ये अरबी में हम पढ़ रहे हैं तो इसको हम हिंदी में पढ़ें तो क्या परेशानी है। तो मैंने कहा कि मेरे भाई, हिंदी में आप पढ़ सकते हो, लेकिन नमाज तो आपको अरबी में ही पढ़नी होगी। अगर आपको नहीं आता है तो उसको याद करना होगा, क्योंकि अल्लाह केवल अरबी ज़ुबान ही जानते हैं, दूसरा कोई ज़ुबान अल्लाह को मालूम नहीं है। इसलिए अल्लाह पसंद करते हैं अरबी ज़ुबान को, अरब को, और मरने के बाद भी तुम्हारी ज़ुबान अरबी हो जाएगी। तुम तरावी को, चाहे तुम सूरा तरावी पढ़ो या ख़त्म तरावी पढ़ो, पढ़ना तो पड़ेगा अरबी में ही। उसको हिंदी तुम पढ़ नहीं सकते, हिंदी पढ़ करके सुना नहीं सकते। हिंदी में उसका अर्थ होगा, उसकी माने तुम बता सकते हो, लेकिन उससे अल्लाह को कोई सरोकार नहीं है। अरबी ज़ुबान में ही अल्लाह सुनना चाहते हैं। इसलिए मैंने निवेदन किया कि सही और गलत इसकी पड़ताल कुरान से ही किया जाना संभव है कि कुरान कलामुल्लाह है अथवा नहीं। तो बंधुओं, मैं ये छोटा सा एक क्लिप आप लोगों को दे रहा हूँ। ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जन जन तक पहुँचने के लिए आइकन बेल दबाना न भूलना, जिससे कि हमारा और आपका ये राब्ता कायम रहे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इंद्रपाल आर्य।